दिखाए, वो जिसको देखे तो दुख का लश्कर भी लड़खड़ाए, शिकस्त खाए वो लड़खड़ाए, शिकस्त खाए, लबों पे अपने वो मुस्कुराहट सजा के रखना कमाल ये है, खजा की रुत में बिठाया, अजमत की बुलंदी पे बिठाते हैं ये उस्ताद, सर्रे को भी महताब बनाते हैं ये उस्ताद, जुल्मत में दिया फन का जलाते हैं ये उस्ताद, सर्रे को भी महताब बनाते हैं ये उस्ताद, जुल्मत में दिया फन का जला, बुलंदी पे बिठाते हैं ये उस्ताद, सर्रे को भी महताब बनाते हैं ये उस्ताद, जुल्मत में दिया फन का जलाते हैं ये उस्ताद, सर्रे को भी महताब बनाते हैं ये उस्ताद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है आप लोगों के? अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी बरकतों में रखे, आफियत और सलामती में रखे। अगर आप लोग मोबाइल ऑफ कर लें तो हम सब नकाब उतार सकते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप ईमान और सेहत की बेहतरीन हालतों में होंगे इंशाल्लाह ताला। ये जी आज है 12वां रोज़ा और सुबह सुबह मैं आई हूँ वॉक पे, और ये देखें बादल, ये देखें, ये पूरा ऐसे जैसे पैक है, साइडें सारी, ये देखिए ये सारे बादल हैं, ये देखिए ऐसे लगता है पहाड़ है, बादलों के पहाड़ हैं, ये देखें, सुबहान अल्लाह। और सुबह सुबह मैं आ गई हूँ वॉक पे। बड़े दिनों से मैं इरादा कर रही थी कि वॉक पे जाना है, और कल हमारी वर्कशॉप थी, डॉक्टर निगत हाशमी आई हुई थी, तो मेरा दिल था कि मैं उनकी सारी रिकॉर्डिंग करती, लेकिन उन लोगों ने मना कर दिया था। और फिर जो भी उन्होंने बताया मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। वो बता रही थी कि दीन का ये जो काम है ना, दीन को आगे पहुंचाना, ये अब जो है उम्मत मुस्लिमा की ज़िम्मेदारी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना वो गवाही देंगे क़यामत वाले दिन कि मैंने अल्लाह का पैगाम जो है वो लोगों तक पहुंचा दिया था। अब ये ज़िम्मेदारी जो है ना ये हम पे है कि हमने ये वाला पैगाम जो है वो घर घर तक पहुंचाना है। और इसके लिए वो ये बता रही थी कि जो नबियों वाला काम है इसको सर अंजाम देने के लिए हमें भी उतनी ही मेहनत करनी पड़ेगी जितने कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बाकी अंबिया ने की। और इसका एक अहम पॉइंट ये था कि आप जो है ना इसको सीखें, और कुरान पाक एक दफ़ा पढ़ के आप ये ना समझ लें कि बस ठीक है जी मुझे आ गया, मैंने सीख लिया, मैं तो बड़ा माहिर हो गया। इसके लिए आपको ना इल्म को पुख्ता करना पड़ेगा, और बार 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 उन आयात को, उन चीज़ों को, उस पे मेहनत करें, उनको सीखें, और आपके चलने फिरने हर चीज़ में दीन नज़र आए। और इन चीज़ों को पुख्ता करने के लिए आप शॉर्ट कोर्स भी कर सकते हैं, छोटे छोटे कोर्स, दौरे कुरान। गर्ज ये कि हर चीज़ में ना आपने ख़ुद को पुख्ता करना है, तजवीद में, फिर कुरान पाक के तर्जुमे में, लफ्ज़ ब लफ्ज़ बा मुहावरा, इन सब चीज़ों में और आपने ख़ुद को पुख्ता करना है। और फिर ये पैगाम
آپ نے لوگوں تک پہنچانا ہے. سب سے پہلے تو آپ کے گھر والے، پھر آپ کے ارد گرد کے جو لوگ ہیں وہاں تک آپ نے پیغام پہنچانا ہے اللہ کا. اور ہمیں جو ہے نا امت وسط کہا گیا ہے. دیکھیں کوئی بھی کام ہم کرتے ہیں جب تک اس کو ہم بار بار نہیں کرتے ہمارے اندر پختگی نہیں آتی. تو ہم ہر چیز میں خود کو پختہ کرنا چاہتے ہیں اس کام کو سیکھنے کے لیے. حتیٰ کہ ہمیں اگر اپنے بالوں کی کٹنگ بھی کروانی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ جی بہت اچھا جو ہے باربر وہاں پر جائیں اور وہ صحیح کٹنگ کرتا ہے. تو دین جو ہے نا، دین کو ہم نے ایسے سمجھ لیا کہ یہ خود بخود آ جائے گا. یہ خود بخود نہیں آتا، اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے. جس طرح کہ آپ کسی اور کام میں، دنیا کے کام میں محنت کرتے ہیں، اور اسی طرح آپ نے دین میں محنت کرنی ہے. اور اس پیغام کو خود تک نہیں رکھنا. ابن تیمیہ کے بارے میں بتا رہی تھیں کہ جب ان کو کسی آیت کی سمجھ نہ آتی تو وہ مسجد میں چلے جاتے اور مٹی میں اپنا سر رکھتے اور پھر اللہ تعالیٰ سے اپنے بار بار یہ کہتے کہ اے اللہ مجھے اس کا نا مطلب سمجھا دے، اس آیت کا مجھے مطلب سمجھ نہیں آ رہا، مجھے مطلب سمجھا دے. تو ساتھ ساتھ ہمیں دعائیں بھی کرنی چاہیے. دعاؤں میں بڑی طاقت ہے، اور دعائیں جو ہے نا ہمارے شرک کو توڑتی ہیں. ہم صرف اللہ سے ہی مانگ رہے ہوتے ہیں، اور جب اللہ سے ہم مانگتے ہیں تو اللہ ضرور عطا کرتا ہے. اور بس ورکشاپ میں یہی تھا کہ آپ نے یہ پیغام جو ہے وہ آگے لوگوں تک پہنچانا ہے، لیکن اس کے لیے آپ نے خود بھی اس چیز کو اچھے سے سیکھنا ہے، علم کو پختہ کرنا ہے، اس میں محنت کرنی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی عبادات پہ بھی آپ نے فوکس کرنا ہے، اور اپنی عبادتیں بھی پوری ذکر اذکار وہ بھی کرتے رہنا ہے تاکہ اللہ کی مدد جو ہے وہ شامل حال رہے. اور بس ہماری کوشش ہے کہ سب سے پہلے تو ہم اپنے گھر، اپنے بچوں تک یہ پیغام پہنچائیں. اور اس کا بہترین طریقہ یہ ہے جو مجھے لگتا ہے، وہ یہ ہے کہ آپ کم از کم اپنے بچوں کو ایک دفعہ قرآن پاک سے گزار دیں، اس کے ترجمے سے ان کو سمجھ آ جائے کہ یہ اللہ کا پیغام کیا ہے، ہم پہ کون سی چیزیں فرض ہیں، کون سی حرام ہیں، کون سی حلال ہیں. اور پھر اللہ کا خوف بھی اور اس کی محبت بھی بچوں کے دل میں ڈالیں. اور بڑا مزہ آ رہا ہے، موسم بڑا زبردست ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا بھی چل رہی ہے، اور تھوڑا سا بندہ واک سے فریش ہو جاتا ہے. اور دوسرا یہ کہہ رہی تھی کہ ادب جو ہے نا، ادب ضرور سیکھیں. آج کل جو ہے ہمارے معاشرے میں بے ادبی بڑی ہے، بدتمیزیاں بڑی ہیں، اور لحاظ بالکل ختم ہوا ہے کہ ہم کسی کا لحاظ، کسی کا ادب نہیں کرتے. بس ہم کہتے ہیں یہ ہمارا رائٹ ہے، بولنا ہمارا حق ہے. ہم چیخ چیخ کے اپنی چیزیں جو ہیں وہ دوسروں کو بتا اور سمجھا رہے ہوتے ہیں. اس میں کوئی ادب لحاظ چھوٹے بڑے کا وہ ہمارے اندر سے ختم ہوا ہے. اور جو مہذب قومیں ہیں وہ سب سے پہلے ادب سیکھتی ہیں. ادب اس طریقے کو کہتے ہیں جس میں رسپیکٹ ہو دوسروں کی بھی، اور چیزوں کو صحیح ترتیب سے اور ذرا ٹھنڈے مزاج سے کرنا. اللہ اس طرح یہ ڈرائی دیے سے بچے دیے ہوئے، یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے. یہ ایک دم سے نکل کے آئی ہے اور میں بہت ڈر گئی، میں نے کہا بس میں ماری گئی. یہ اس کے بیبی دیکھے ہیں پیارے پیارے ہیں. دیکھیں ماں کتنی سینسٹیو ہوتی ہے.
इधर घास के पीछे कहीं बैठी हुई थी और इतनी तेज़ी से भागी है मेरी तरफ, और मेरी तो सांस ही निकल गई है। और देखिए उसके प्यारे प्यारे बेबी। ये मैडम को पता चल गया कि ये कोई ख़तरनाक बंदा नहीं है, वापस जा रही है। देखिए वापस जाके मैंने इसकी नींद ख़राब की है। सुबह सुबह मैंने इसकी नींद ख़राब की है। यहाँ बेचारी बैठी हुई थी सुकून से, ये वापस बैठ गई। कितना खूबसूरत लग रहा है ये, माशाल्लाह। अल्लाह ताला के रंग दुनिया, अल्लाह ताला अगर आप मेहनत करें तो दुनिया इतनी अगर खूबसूरत हो सकती है तो हमारी जन्नत क्यों नहीं हो सकती। ये देखें, ये हमारी डिम्पी है, और ये जो है ना बाहर इधर की बिल्ली है, और इन दोनों की बड़ी फ्रेंडशिप हो गई है। इसको भी देखें, लगता है अपने ही घर में है। हेलो मिस्टर, आप इधर क्या कर रहे हो? देखें, डिम्पी डिम्पी मोह ही नहीं लगा रही, मोह ही नहीं लगा रही, इसको नींद आई हुई है। आ जाओ अंदर। ये जी देखें हया के कपड़े, इतने कोई प्यारे हैं। माहीन लेके आई है उसके लिए, इतने कोई प्यारे क्यूट हैं, छोटे छोटे। और ये देखो शलवार इसकी, छोटी सी शलवार, इतनी क्यूट लगती है।